कल के दिन जनाब आला एक स्टोरी हमने ब्रेक की हमारे टेलीविजन चैनल के ऊपर, एयर वाई के ऊपर। सबसे पहले स्टोरी को तफसील के साथ हमने बताया। खबर यह है नाजरीन के जो गुज़श्ता हुकूमत है, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की हुकूमत, पीडीएम की हुकूमत, उन्होंने अपने 16 महीनों के दौरान, नाजरीन 16 महीनों के दौरान, मैं दोबारा से दोहराता चलूं, 10 अरब के इश्तिहारात जो हैं वो मीडिया को दिए हैं। 10 अरब कितना बनता है? 1000 करोड़। 1000 करोड़ के अंदर कितने लाख होते हैं, कितने हजार होते हैं, उसके सामने कितने सिफर लगते हैं, ये आप खुद बैठ के, जो आपके पास कैलकुलेटर्स हैं तो आप अंदाजा लगा लें। और मरियम औरंगजेब साहिबा वहां पे ज़ाहिर है मिनिस्टर साहिबा थी, नीचे उनके ज़ाहिर है एक सेक्रेटरी था, एक पीएओ था और बाकी सारे का सारा जो अमला मौजूद था। तो ये जब खबर सामने आई, ज़ाहिर है उसके ऊपर फिर बहुत सवालात उठे कि जब पीडीएम की हुकूमत, आपको पता है अप्रैल 2022 के अंदर बनी थी, उसके बाद एक बयानिया जो सबसे ज्यादा जिसके ऊपर उन्होंने जोर लगाया, उसको हैमर किया, वो ये था कि जाने वाली हुकूमत खा गई, सब कुछ खत्म कर गई, मशत का सत्यानाश कर गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत। और अब तो हमारे पास इतने पैसे भी नहीं हैं कि रोजाना के जो मामूलात है उनको चलाया जा सके। और आपको याद होगा फिर मोहतरम शहबाज शरीफ साहब ने दावे किए थे हमें कपड़े भी बेचना पड़े तो वो करेंगे, तरले मिन्नतें, हम जिस मुल्क के अंदर जाते हैं तो उनको यही लगता है हम उनसे मांगने आए हैं, क्योंकि हमारे पास कुछ है कोई नहीं है। तो ये जो 10 अरब के इश्तिहारात, नाज़रीन 10 अरब रुपया, 1000 करोड़, और 1 करोड़ के अंदर अगर मैं गलत नहीं हूं तो 100 लाख होता है। आप इसे आगे अंदाजा लगा लें कि ये कितना बड़ा ये पैसा है, कितनी बड़ी ये रकम बनती है। तो लेकिन साथ साथ हम आपको जरूर ये याद दहानी करवाते चलेंगे कि जब ये थे तब क्या हुआ, और खासतौर पर जब इलेक्शन करवाने के हवाले से बात हुई तो उन्होंने कहा जी हमारे पास तो कोई पैसा कोई नहीं है, वो पता नहीं 14 अरब रुपया मांगा गया था, लेकिन उन्होंने साफ इनकार कर दिया था। ये सुने जरा इनके बयान। ऑर्डर है कि पैसे दे दें, तो मेक नो मिस्टेक, नोबडी कैन गिव मनी अनलेस देयर इज अ प्रोसेस एंड प्रोसीजर फॉलोड एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन एंड द लॉ। इलेक्शन कराने के लिए वो साजगार माहौल चाहिए, इलेक्शन कराने के लिए एक सर्टेन बजट चाहिए। We are going through some very tough time financially speaking, so we will not be able to provide funds for elections. हसन अयूब साहब अभी लंदन में हैं, अभी लंदन नहीं नाज़रीन समझिएगा, अभी लंदन मैंने बोला है कि वो लंदन के अंदर मौजूद हैं, क्योंकि आजकल हम डिफेंस डे मना रहे हैं, तो लंदन के अंदर क्या लेने गए हैं वो तो बाद में हम आपको बताएंगे। और लाहौर से ज़ाहिर है चौधरी गुलाम हुसैन साहब हमारे साथ हमेशा की तरह मौजूद हैं। सबसे पहले हसन मैं आपके पास आऊंगा, अब ये बताइएगा कि पिछले दिनों एक प्रोग्राम के अंदर आपका यही इसरार था, आपकी खबर भी यही थी, आपका तज्जिया भी यही था कि मुल्क की मैशत को दोबारा पटड़ी पे अगर कोई शख्स डाल सकता है उसका नाम इसहाक डार है। मुल्क की मैशत को अगर दोबारा बेहतर अगर किसी पॉलिटिकल पार्टी ने करना है तो वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ही है, और वही हुकूमत के अंदर आने जा रहे हैं। तो आम अवाम जो है पाकिस्तान के अंदर, मैंने इसको डिस्प्यूट किया था। जी मैं वो आपके पास आता हूं जैसा। अब अवाम ये जानना चाह रहे हैं कि इसहाक डार साहब वो कह रहे हैं कि जी मेक नो मिस्टेक, जो हमें इजाजत नहीं देगा आइन तो हम आपको पैसे नहीं देंगे। अब ये जो 10 अरब रुपया, और दूसरी तरफ नाज़रीन और हसन आपको भी पता है कि हमने 15 अरब की जो एक रिलीफ देनी है अवाम को बिजली के बिलों में, उसके लिए हमें आईएमएफ के पांव पकड़ने पड़ रहे हैं। मौजूदा जो निगरान हुकूमत है वो बेचारी इतनी फंसी हुई है। तो डार साहब को नहीं पता था, क्योंकि पैसे तो फाइनेंस मिनिस्ट्री से ही मेरे ख्याल में आते हैं, जो नेशनल एक्सचेकर है, जो वहां पे मेन खजाना है फेडरल गवर्नमेंट का। तो क्या वजह बनी, किस चीज की इनको इश्तिहारी मुहिम चलाना थी, कौन सा बड़ा काम उन्होंने किया था? जी हसन। बहुत शुक्रिया खबर भाई। ये बुनियादी तौर के ऊपर तकरीबन इसमें 250 अरब रुपए, सॉरी 250 करोड़ रुपए जो बनते हैं, यानी 250 करोड़ रुपए, ये तो पिछली गवर्नमेंट के जो पैसे थे पीडीए गवर्नमेंट के, तो वो तो उन्होंने उसमें से वो 2021 की अदायगियां की थी। चलें वापस आ गए। इसके अलावा अगर देखें तो फिर आपके किसान पैकेज, यूथ प्रोग्राम, जो बीआईएसपी और फिर जितने भी जो बाकी अटैच डिपार्टमेंट हैं, ये इन तमाम की एडवर्टाइजमेंट को अगर मिलाया जाए तो वो बेसिकली जाती थ्रू मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग जाती है। तो बिल्कुल जी ज्यादा इश्तिहारात नहीं देने चाहिए, इस बात में भी कोई दूसरी राय नहीं है, लेकिन इसमें हिस्सा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी है, और वो हिस्से को आप जो है ना वो लेफ्ट नहीं कर सकते। ये पुरानी अदायगियां थी, यानी जो है वो 250 करोड़ रुपए की,
وہ انہوں نے ادا کیا 2.5 ارب روپیہ، تو پیچھے رہ گیا 7.5 ارب۔ 7.5 ارب میں اگر آپ بات کریں تو اس میں بھی تقریباً جو 3-4 ارب روپے ہے وہ تو ایکچولی انہوں نے پے کیا، جس میں آپ کا فلڈز آ گئے تھے، تو فلڈز کے حوالے سے جو انٹرنیشنل ڈونرز کے ساتھ آپ نے ملاقاتیں کی تھی، تو اس سارے معاملے کی ایڈورٹائزمنٹ اخراجات بھی اس میں شامل ہیں۔ تو یہ تمام چیزیں ہیں، لیکن بہرحال پھر بھی ہم غریب قوم ہیں اور ملک کی جو ہے وہ معاشی مشکلات ہیں، تو اس میں جو فضول خرچی ہے اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ اگر ہم نے جو ہے یہ آواز اٹھائی ہے، اس طرح کی آواز اٹھانی چاہیے۔ ویسے بھی آپ کو پتا ہے کہ میرا بہت پیار ہے مریم اورنگزیب صاحبہ سے، اور میں تو چاہتا ہوں کہ جس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئیں، لیکن یہ کوئی اتنی سولڈ بات ہے نہیں جس کے اوپر میں زیادہ کھیل سکوں۔ بالکل صحیح فرمایا۔ میری ابھی نا پروگرام میں آنے سے پہلے بات ہوئی فواد چودھری صاحب سے، جو سابقہ انفارمیشن منسٹر ہیں۔ انہوں نے مجھے یہ بتایا، میں نے کہا جی پروگرام میں آ جائیں، آپ سے بات کرتے ہیں، لیکن انہوں نے کہا جی میں آج کل ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر آ نہیں رہا۔ انہوں نے کہا جی ہمارے دور کے اندر ایک ہم نے قانون بنا دیا تھا کہ جو بھی ریلیزز ہونی ہیں وہ اسی مہینے کے اندر ہو جانی ہے جو ریلیزنگ آرڈرز ہوتے ہیں۔ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں، جب یہ خبر نکلی تو سابقہ حکومت کا انہوں نے کہا جی ہم نے جو ہمارے سر کے اوپر ڈالا جاتا ہے وہ 8 بلین کا، جو 3.5 سال 10 مہینے جو ان کی حکومت تھی، اس میں سے 4 ارب تو پرانی حکومتوں کا تھا۔ بڑا نہیں ویس یہ ایک آرگومنٹ لیا جا رہا ہے کہ پرانی ایک بات اگر آپ کو یاد ہوگی، ہماری میڈیا مالکان نے بھی کہا تھا کہ ہم جو ہے نا وہ اپنے ورکرز کو سیلری نہیں دیں گے جب تک حکومت ہماری ادائیگی نہیں کرے گی۔ آپ کو جی آگے بڑھتے ہیں، وہ پھر انہوں نے پیمنٹ کرنی پڑی تھی۔ آگے بڑھتے ہیں، چلیں ایک بات تو چودھری صاحب حسن مان رہے ہیں کہ جناب اعلیٰ یہ فضول خرچی ہے، اور انہوں نے یہ بھی بتا دیا کہ مریم اورنگزیب صاحبہ کے ساتھ ظاہر ہے ان کا پیار محبت، وہ ایک پروفیشنل جو بات کر رہے ہیں حسن ایوب صاحب، وہ ان کا تعلق واسطہ ہے۔ تو چودھری صاحب آپ کو کیا لگتا ہے، مطلب یہ آپ پرانے ہیں جرنلزم کے اندر، آپ نے کچھ عرصہ جو اپنا اخبار بھی چلایا، آپ کو پتا ہے کہ یہ کیا طریقہ کار ہے؟ بڑا عرصہ چلایا، تھوڑا عرصہ تھوڑا۔ اچھا چلے سر، تو یہ مجھے یہ بتائیے گا یہ کتنا ایک غیر معمولی واقعہ ہے، اتنی کم مدت کے اندر اتنے زیادہ تعداد کے اندر اشتہارات، اور آن دا ریکارڈ ہے، ہم نہیں کہہ رہے۔ ایک تو یہ ہے کہ جی اتنی بڑی 10 ارب روپے کی پیمنٹ سے 1 سال اور 2-3 مہینے کے اندر بہت غیر معمولی واقعہ ہے، اور یہ اسی پہ یقین رکھتے ہیں، اور پھر یہ انہوں نے کافی لوگوں کو اپنے وزیر مشیر یہ وہ عہدے شہدے ان کے لونڈے لپاڑے ان کو رکھ رکھا کے اور ناجائز بخشیاں کرتے رہے، تو یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے۔ وہ بھی کوئی طریقہ نہیں ہے جو پی ٹی آئی بھی اپنے لوگوں کو کسی کو کچھ دینے کو بھی تیار نہیں تھے، بلکہ پوچھنے کو بھی، تو کوئی بیلنس نہیں ہے۔ اور ویسے ہمارے دوست جو ابھی لندن کی ٹھنڈی ہواؤں میں پہنچے ہیں، حسن ایوب صاحب، ان کا تو خیال ہے کہ یہ 10 ارب تھوڑے دیے ہیں، اے لگا ہوا ہے، یہ نہیں اتنا اور ان کو خرچ کرنا چاہیے، کیونکہ دوسرا حسن وہ خاور گومن صاحب، آپ کو بہت مبارک، آپ نے ایک بڑی سٹوری بریک کی ہے، اور کریڈٹ گوز ٹو یو۔ ہمیں تو پتہ چلا کہ اس کے کٹے بچے اور بھی بڑے آ رہے ہیں۔ جی کافی کٹے بچے ہیں، اور جس انداز سے یہ ساری کمپین چلی آنے والے دنوں کے اندر ناظرین مزید حقائق آپ کے سامنے رکھیں گے ڈاکومنٹس کے ساتھ۔